बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया पर एक खबर बहुत आम है कि कयामत की एक और निशानी जाहिर हो गई। शायद वो वक्त आ गया जिसका पूरी दुनिया इंतजार कर रही थी। इंडोनेशिया में एक अनोखे बच्चे की पैदाइश हुई है। आज की इस वीडियो में आपको उस बच्चे की पैदाइश और दज्जाल के मुतालिक बताएंगे। वीडियो को आपने स्किप किए बगैर आखिर तक देखना है, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। प्यारे दोस्तों, इंडिया में एक आंख वाले अजीब व गरीब बच्चे की पैदाइश हुई है। उसकी पैदाइश के ऊपर सोशल मीडिया पर एक नई बहस छिड़ चुकी है। लोगों की अक्सरियत लाइल्मी की वजह से उस बच्चे को दज्जाल समझ रही है। लेकिन याद रहे कि दज्जाल पैदा नहीं होगा, बल्कि वो सदियों पहले इस दुनिया में मौजूद है। दज्जाल पैदा हो चुका है, एक जजीरे में कैद रखा गया है, जिसको हजरत तमीम दारी ने एक जजीरे पर देखा था। कयामत के करीब जाहिर होगा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 7388 में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह अन्हु आए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया। वो समंदर के जहाज में सवार हुए तो उनका जहाज रास्ते से हट गया। वो एक जजीरे में जा उतरे। वो जजीरे में निकलकर पानी ढूंढने लगे। वहां एक इंसान से मुलाकात हुई जो अपने बाल घसीट रहा था। फिर पूरी हदीस बयान की और उसमें यह भी कहा कि फिर उस दज्जाल ने कहा कि अगर मुझे निकलने की इजाजत दी गई तो मैं मदीना के सिवा तमाम शहरों में जाऊंगा। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह अन्हु को लोगों के सामने ले गए और उनकी मौजूदगी में आपने उन लोगों के सामने ये वाकया बयान किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तैबा है और वो शख्स दज्जाल है। लिहाजा आप तमाम दोस्तों से दरखास्त है कि उस बच्चे पर इस तरह के कमेंट्स करने से गुरेज करें। कुछ बच्चे अब नॉर्मल पैदा हो जाते हैं, लिहाजा अल्लाह पाक की तख्लीक और कुदरत, लिहाजा हमें खुद इस तरह की बातों से बचना चाहिए। इस तरह की बातें फैलाकर हम लोग उस बच्चे के वालिदैन को और ज्यादा अजियत में मुब्तला कर रहे हैं। ये एक एबनॉर्मेलिटी है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। दोस्तों, अब यहाँ आपको अहादीस मुबारका में असल दज्जाल के मुतालिक बताते चलें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक दज्जाल का ज़हूर कयामत से पहले और दुनिया के आखिरी दिनों में होगा। उसका मकसद दुनिया से इस्लाम और उसके पैरोकारों को खत्म करना है। दज्जाल अल्लाह के मानने वालों को अपनी बंदगी पर मजबूर करके उन्हें जहन्नुम में धकेलने के लिए आएगा। दज्जाल के फितने से बचने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा उसकी निशानियों से आगाह किया और वाज़ेह बताया कि दज्जाल कैसा दिखेगा और उसकी निशानियां क्या होंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल एक आंख से काना होगा, वो एक जगह नहीं रुकेगा। उसकी रंगत सुर्खी माइल सफेद होगी, उसकी पेशानी नुमाया और गर्दन बहुत ज्यादा चौड़ी होगी। उसका कद छोटा होगा और कमर में कुब होगा। उसके बावजूद वो बहुत ताकतवर होगा। वो आम इंसानों की तरह नहीं चल सकेगा। दज्जाल के घुंघरियाले बाल होंगे जो सर से सांपों की माने लटक रहे होंगे। दज्जाल एक मर्द होगा और औलाद पैदा करने की सलाहियत से महरूम होगा। उसकी पेशानी पर दोनों आंखों के बीच काफिर या काफिरे लिखा होगा। हज़रत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दज्जाल बाएं आंख से काना होगा। उसके बाल घने होंगे। उसके साथ जन्नत और जहन्नुम भी होगी। उसकी जहन्नुम हकीकत में जन्नत होगी और उसकी जन्नत हकीकत में जहन्नुम होगी। एक और हदीस में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे दज्जाल से भी इस बात का ज्यादा इल्म है कि उसके साथ क्या क्या चीजें होंगी। उसके साथ दो नहरें जारी होंगी। उनमें से एक दिखने में सफेद पानी की होगी और दूसरी दिखने में भड़कती हुई आग की होगी। अगर कोई शख्स वो जमाना पाए तो उसे चाहिए कि उस नहर पर जाए जो दिखने में आग की तरह नजर आ रही होगी और उसमें गौता लगा दे, फिर अपना सर झुकाकर उसमें से पिए। वो पानी ठंडा होगा और दज्जाल की एक आंख पूंछ दी गई होगी। उस पर मोटा नाखूना होगा। उसकी दोनों आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा, जिसे हर मोमिन पढ़ लेगा, खा वो पढ़ना लिखना जानता हो या ना जानता हो। दोस्तों, इस हदीस की तशरीह में सबसे पहले तो दज्जाल की आंखों की कैफियत को वाज़ेह करना मकसूद है। इस सिलसिले में इतनी बात तो मुतय्यन है कि दज्जाल एक आंख से काना होगा। इसी तरह वो अवाम में कान दज्जाल के नाम से ही मशहूर है। इसी तरह ये बात भी तयशुदा है कि उसकी दूसरी आंख अंगूर के दाने की तरह फूली हुई होगी और उसकी पलकों के पास गोश्त का उभरा हुआ छोटा सा टुकड़ा होगा। लेकिन ये बात मुतय्यन नहीं है कि वो दाएं आंख से काना होगा या बाईं आंख से। इसी तरह उसकी फूली हुई आंख कौन सी होगी,
دوستو دجال کی ان عیب دار آنکھوں کے درمیان اللہ تعالیٰ اس کے دجل و فریب اور جھوٹ کو ثابت کرنے کے لیے اس پر لفظ کافر لکھ دے گا۔ دراصل احادیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ دجال ابتدائی طور پر رسالت کا اور پھر خدائی کا دعویٰ کرے گا۔ یہ عجیب خدا ہوگا جو آنکھ سے کانا اور دوسرے سے بھینگا ہوگا، یعنی اس میں اتنی بھی طاقت نہ ہوگی کہ اپنے جسم کو اتنے بڑے اور نمایاں عیب ہی دور کر سکے، اس لیے اس کا خدائی کا دعویٰ کرنا کسی مذاق سے کم نہ ہوگا۔ ایسا نہ ہوگا کہ وہ لفظ لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل ہوگا، بلکہ پڑھے لکھے لوگوں کے ساتھ ساتھ ان پڑھ لوگ بھی اسے پڑھ لیں گے۔ دجال کی پیشانی پر موجود لفظ کافر دنیا کا کوئی صابن اور کیمیکل مٹا نہ سکے گا۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو خطبہ دیا اور ایک لمبی تقریر فرمائی، اس میں دجال کا حال بھی بیان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب سے اللہ تعالیٰ نے اولاد آدم کو پیدا کیا ہے اس وقت سے اب تک دجال کے فتنے سے بڑھ کر کوئی اور فتنہ پیدا نہیں فرمایا۔ تمام انبیاء اپنی امتوں کو دجال سے خوف دلاتے رہے ہیں، چونکہ تمام انبیاء علیہ السلام کے آخر میں ہوں اور تم بھی آخری امت ہو، اس لیے دجال تم ہی لوگوں میں پیدا ہوگا۔ اگر وہ میری زندگی میں ظاہر ہو جاتا تو میں تم سب کی جانب سے اس کا مقابلہ کرتا، لیکن چونکہ وہ میرے بعد ظاہر ہوگا اس لیے ہر شخص اپنے نفس کی جانب سے اپنا بچاؤ کر لے گا، اللہ میری جانب سے اس کا محافظ ہوگا۔ سنو، دجال شام و عراق کے مابین مقام خلا سے ہوگا اور اپنے دائیں بائیں ملکوں میں فساد پھیلائے گا۔ اے اللہ کے بندو، ایمان پر ثابت قدم رہنا، میں تم کو اس کی وہ حالت سناتا ہوں جو مجھ سے پہلے کسی نے بیان نہیں کی۔ پہلے تو وہ نبوت کا دعویٰ کرے گا اور پھر کہے گا کہ نعوذ باللہ میں خدا ہوں، تم مرنے سے پہلے خدا کو نہیں دیکھ سکتے، پھر دجال کیسے خدا ہوا؟ اس کے علاوہ کانا ہوگا، تمہارا رب کانا نہیں ہے۔ اس کی پیشانی پر کاف فے لکھا ہوگا جسے ہر مومن عالم ہو یا جاہل سب پڑھ لیں گے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پس دجال ویرانے پر سے گزرے گا تو اسے حکم دے گا کہ اپنے خزانے نکال، تو اس کے خزانے اس کی ایسی اتباع کریں گے جیسے شہد کی مکھیاں اپنے سردار کی اتباع کرتی ہیں۔ مشکات ترمذی جلد نمبر 2۔ اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ ایک دیہاتی سے کہے گا کہ اگر میں تیرے ماں باپ کو زندہ کر دوں تو کیا تو مجھے خدا مانے گا؟ وہ کہے گا ہاں، تو دو شیطان اس کے ماں باپ کی صورت میں آئیں گے اور اس سے کہیں گے کہ بیٹا اس کی اطاعت کر، یہ تیرا رب ہے۔ اور ایک فتنہ یہ ہے کہ اس شخص کو مار کر چیر کر اس کے 2 ٹکڑے کر دے گا اور کہے گا، دیکھو میں اب اس بندے کو ملاتا ہوں، تو اس کے بعد بھی میرے علاوہ کسی دوسرے خدا کو مانو گے؟ خدا تعالیٰ اس دجال کا فتنہ پورا کرنے کے لیے اسے دوبارہ زندہ کر دے گا۔ دجال اس سے پوچھے گا تیرا رب کون ہے؟ وہ کہے گا میرا رب اللہ ہے اور تو خدا کا دشمن ہے۔ خدا کی قسم اب تو مجھے تیرے دجال ہونے پر پورا یقین ہو گیا۔ اور دجال کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ دجال آسمان کو حکم کرے گا تو میںہ برسائے گا اور زمین کو حکم دے گا تو وہ سبزہ اگائے گی، اور اس روز چڑھنے والے جانور خوب موٹے موٹے تازے ہوں گے، ان کی کوکھیں بھری ہوں گی، تھن دودھ سے لبریز ہوں گے، سوائے مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کے کوئی خطہ زمین ایسا نہ ہوگا جہاں دجال نہ پہنچا ہوگا۔ مکہ اور مدینہ میں داخل ہوتے وقت فرشتے اس کو ننگی تلواروں سے روکیں گے۔ دجال ایک چھوٹی سی سرخ پہاڑی کے قریب مقیم ہو جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی آدمی کو دجال کا زمانہ مل جائے اور وہ آزمائش میں پڑ جائے تو اسے چاہیے کہ بے کھٹ کے دجال کی جہنم میں چھلانگ لگا دے۔ وہ آگ اس کے لیے اسی طرح ٹھنڈی اور سلامتی والی بن جائے گی جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بن گئی تھی، اور اسے اس سے کچھ نقصان نہ ہوگا۔ لیکن اگر وہ اس کی جنت میں کود گیا تو سمجھ لینا چاہیے اس نے بہت گھاٹے کا سودا کیا اور وہ خسارے میں پڑ گیا۔ یقیناً وہ وقت بہت ہی فتنے اور فساد کا ہوگا۔ دجال کے فتنوں سے جو محفوظ رہنا چاہتا ہو اس کو چاہیے کہ سورہ کہف کی ابتدائی یا آخری 10 آیات کی تلاوت کرے۔ اس کی تلاوت دجال کے فتنے میں مبتلا ہونے سے بچا لیتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، تم میں سے جس کسی کے سامنے دجال آ جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے منہ پر تھوک دے اور سورہ کہف کی ابتدائی آیات پڑھے۔ اللہ پاک ہم سب کو دجال کے فتنے سے بچائے، آمین۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔